बहुत आ जाए बहुत हाँ जी चले जी हो गया जी पहले शुरू कर लें लगा लो और भी लगा लें 2 मिनट दे दें 1-2 मिनट दे दें डिजिटल वाले दोस्त नीचे बैठ यार अगर पीछे से आवाज देनी पड़ी ना तो बड़ी नहीं आ जाओ थोड़ा पीछे हाँ जी ओके महमूद भाई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आप देख रहे हैं कि जिस तरह ये हुकूमत और स्पीकर साहब ने जो रवैया अपनाया हुआ है इंतहाई काबिल मज़म्मत है। यानी आप जो है ना आप देख रहे हैं कि एक दफ़ा हमारी ख़ुद मुलाकात हुई इनके साथ और मुलाकात में स्पीकर साहब ने ख़ुद आपको पता है कि मीडिया में बात की कि आप लोग असम्बली में आएँ और हमें जो उन्होंने अपनी तशरीफ़ बताई उन्होंने कहा कि मैं इस तरह नहीं कर सकता, रिजिग्नेशन मंजूर नहीं कर सकता और उसके लिए मैं एक एक को बुलाऊंगा और एक को इंटरव्यू करके करूंगा। तो सबसे पहले तो उसने वायलेशन ये की कि 35 का मंजूर की। क्या हम स्पीकर साहब से पूछना चाहते हैं कि क्या वो 35 लोगों को उन्होंने इंडिविजुअली इंटरव्यू करवाया? जो उसकी अपनी तशरीह है उसके मुताबिक उन्होंने जो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन है उसके मुताबिक उन्होंने कार्रवाई की नहीं की। फिर अभी हमने डिसाइड किया कि चलो हम तो उसके हवाले से भी अदालत में नहीं जाना चाहते थे, लेकिन हम चाहते थे कि चलो जो बाकी हमारे MNAs हैं वो जाएंगे। अभी 35 मजीद मंजूर किए हैं और बाकी जो इस वक्त जिसकी वो डिनोटिफाई नहीं वो भी हमारे साथ है, सारे हमारे MNAs हमारे साथ है। अभी जाना चाहते थे कि हम सब स्पीकर को अपनी रिजिग्नेशन पेश करें कि आप या सबकी पे जो हम सारे आए हैं यहाँ ताकि हम सब रिजिग्नेशन जो है ना उसको दो दे, उसकी जो प्रोसीजर करना है वो करें ताकि जो हमारा मुतालबा था कि 125 MNAs की रिजिग्नेशन मंजूर हो वो भी भाग रहे हैं। यानी ये कानून के मुताबिक नहीं हो रहा, ये गैर कानूनी है और इमोरल है। ये समझते हैं कि ये बेसिकली चाहते हैं कि ये अपोजिशन लीडर भी अपना जो उनकी शहबाज शरीफ तकरीर करता है उसके लिए टैक्स बचाता है। ये जमहूरियत है, ये तो जमहूरियत के नाम पे खुला मजाक है। तो हम इसकी मुकम्मल मजम्मत करते हैं। अगर ये समझते हैं कि इस तरह एक अपना केयर टेकर गवर्नमेंट लाएंगे, हम किसी भी सूरत में इसकी केयर टेकर गवर्नमेंट को नहीं मानेंगे। मैं फवाद साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो ये आपके सामने बात करें। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही है इसी पे आ जाएगा, सही है आ जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आप देख रहे हैं कि हम एक मजबूर, लाचार और बेकस पार्लियामेंट के सामने खड़े हैं। हमारे इस वक्त MNAs जिनके इस्तीफ़े इन्होंने कबूल नहीं किए थे, तमाम MNAs जिनको ये कह रहा था, स्पीकर कह रहा था कि 17 लोग मेरे से राब्ते में हैं, 18 लोग मेरे से राब्ते में हैं। मैं पूछता हूँ इस डमी स्पीकर से वो किधर गए हैं वो 18 लोग जो आपसे राब्ते में थे? यहाँ तो आज पूरी तरीके इंसाफ खड़ी है और अपने कायद इमरान खान के एक इशारे के ऊपर उन्होंने इस्तीफ़े पेश किए हैं। पाकिस्तान में इससे पहले मरियम नवाज़ ने अपने 2 MNAs को कहा था इस्तीफ़ा देने का। एक उनका जो कैप्टन सफदर के बड़े भाई थे और स्पीकर साहब किसी वक्त आपको इंटरव्यू में बताएंगे कि पाँव में गिर गए थे, रोना पिटना पड़ गया था कि स्पीकर साहब हमारा इस्तीफ़ा ना करिएगा। सबसे पहले मैं तहरीके इंसाफ के इन तमाम MNAs को मुबारकबाद देता हूँ जिस तरह से वो पार्टी के साथ खड़े हुए, जिस तरीके से उन्होंने इमरान खान की और आवाम की ख्वाहिश का एहतराम किया और अपने इस्तीफ़े पेश किए। ये जो स्पीकर साहब यहाँ पे बैठे हुए हैं इनकी हैसियत नहीं है। ये वो लोग हैं जिनके लिए कुर्सियाँ नीचे की गई हैं, ये बड़े नहीं हुए, कुर्सियाँ छोटी कर दी गई हैं, जिसकी वजह से आज पाकिस्तान एक बहुत बड़े सियासी और मुआशी बहरान का शिकार है। पाकिस्तान इस वक्त तमाम पाकिस्तान के बारे में यह खदशा है कि वो डिफ़ॉल्ट की तरफ बढ़ रहा है। यहाँ पे खदशा है हम श्रीलंका जैसी सिचुएशन की तरफ बढ़ रहे हैं, लेकिन ये जो नेहरू बैठे हुए हैं ये अपनी बांसुरी बजा रहे हैं। इन्हें पाकिस्तान के क्राइसिस की कोई परवाह नहीं है। आज पाकिस्तान में 2 असम्बलियों में और अब नेशनल असम्बली में इन्होंने इस्तीफ़े जो कबूल किए हैं, उसके बाद पाकिस्तान में 64% पाकिस्तान इस वक्त गैर नुमाइंदा है। 64% इस वक्त पाकिस्तान के लोगों ने नई मेंबरान मुंतखब करने हैं। ये जो 36% की हुकूमत है, जो इस वक्त ये जो हुकूमत बैठी हुई है,
یہ صرف 36% پاکستان کی ووٹوں کو گریب کر کے چوری چکاری سے دھاندلی سے کر کے بیٹھی ہوئی ہے. اس حکومت کو گھر بھیجنا پاکستان کے مفاد میں ہے, عوام کے مفاد میں ہے اور اداروں کے مفاد میں ہے. میں یہاں پہ اداروں کو کہنا چاہتا ہوں, یہ آج جو پاکستان جو صورتحال فیس کر رہا ہے, یہ غلط فیصلوں کی وجہ سے کر رہا ہے. یہ آپ کی غلط پالیسیاں تھیں جس کی وجہ سے آپ نے ایک امپورٹڈ حکومت کو ہمارے اوپر مسلط کیا. اس کو نظر ثانی کرے اپنی پالیسیوں کے اوپر. آج سپریم کورٹ نے جو رولنگ تھی اسپیکر کی, اس کے مطابق الیکشن ہونے دیے ہوتے, پاکستان میں کوئی بحران نہیں تھا. لیکن آج یہ بند کمروں کے فیصلے ہیں جن کی وجہ سے آج پاکستان کے عوام اتنے بڑے بحران کا سامنا کر رہے ہیں. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ہم تقریباً یہ جو نشستیں ہیں, ہماری 81 MNA کی نشستیں جو ہیں ان کے اوپر استعفے قبول ہو چکے ہیں. باقی جو استعفے ہیں تمام MNAs یہاں پر موجود ہیں, اور اسپیکر صاحب ہمیشہ کی طرح جو کرتے ہیں کہ کالے چور کی طرح جو ہے وہ پھر فرار ہو گئے. اب آج ہمارے سارے MNAs یہاں پہ موجود ہیں, ہماری ساری لیڈرشپ یہاں پہ موجود ہے. ہم یہاں پہ آئے ہیں کہ تمام استعفے فی الفور منظور کیے جائیں, پاکستان کے اندر عام انتخابات کا اعلان کیا جائے, اور انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان میں اگر آپ نے عام انتخابات نہیں کرائے, اداروں نے کردار ادا نہ کیا, تو پاکستان کے عوام انشاءاللہ پاکستان میں عام انتخاب کرائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اسد عمر صاحب ادھر آ جائیں. نہیں مجھے اٹھنے دیں, ادھر گیٹ بند کر دیا. اچھا جی, بنیادی طور پہ جیسے فواد نے بول دیا کہ ملک جو ہے وہ ایک ایک دن جو گزر رہا ہے, ملک جو ہے وہ تباہی کے اندر دھستا چلا جا رہا ہے. جو ریجیم چینج آپریشن کر کر پاکستان کے اوپر امپورٹڈ ٹولہ مسلط کیا گیا ہے, اس نے ایسے پاکستان کے حالات پیدا کر دیے کہ 1971 کے بعد سے دیکھے نہیں گئے تھے. اسی لیے ہم لوگ تحریک انصاف, عمران خان صاحب ہر آئینی جو کام ہو سکتا ہے, ہر کوشش بشمول اپنی حکومتوں کو توڑنے کے وہ کرنے کو تیار ہیں, اور کر دکھا رہے ہیں کہ کس طریقے سے پاکستان کو جلد سے جلد ایک نئے جنرل الیکشن کی طرف لے جایا جائے, کیونکہ اس کے علاوہ علاج کوئی نہیں ہے اس گہری کھائی کے اندر جہاں پہ گرا دیا گیا ہے, اور مزید جس کے اندر گرتے چلے جا رہے ہیں. اسی سلسلے کے اندر آج ہمارے تقریباً تمام MNAs جو ڈی نوٹیفائڈ نہیں تھے ابھی, وہ سارے آئے, یہاں پہ ملاقات ہوئی. اس کے بعد ہم اندر گئے ہیں, نہ وہاں پر اسپیکر صاحب ہیں, نہ ڈپٹی اسپیکر صاحب ہیں, نہ سیکٹری ہیں, نہ ایڈیشنل سیکٹری ہیں, پورا عملہ وہاں سے غائب ہے. مطلب یہ خوف کی حالت یہ ہے کہ ہم الیکشن مانگنے آ رہے ہیں, ہم استعفے دینے کے لیے آ رہے ہیں, ہمارے MNAs آ کر اپنا استعفیٰ پیش کرنا چاہتے ہیں, اور وہ خوف زدہ ہو کے ڈر کے بھاگ کے پتہ نہیں کدھر چھپ گئے ہیں. لیکن یہ کب تک چھپتے رہیں گے؟ ان کو پاکستانی قوم کا سامنا کرنا پڑے گا, اور انشاءاللہ تعالی جلد کرنا پڑے گا. اب یہ ملک جو ہے جنرل الیکشن ملتوی ہونا کسی صورت میں اب برداشت کر ہی نہیں سکتا, اور ہر وہ قوت, ہر وہ شخص, ہر وہ ادارہ جو پاکستان کی بہتری چاہتا ہے, اس کو اس وقت معاونت کرنی ایک کام کی چاہیے کہ کس طریقے سے پاکستان میں جلد از جلد نئے انتخابات کرائے جائے. شاہ صاحب آپ آئیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, آج اسپیکر صاحب نے اپنے عمل سے ثابت کر دیا کہ وہ کسٹوڈین آف دا ہاؤس نہیں, پارٹیزن ہیں. ان کا موقف کیا تھا؟ میں نے ان کو خط لکھا, اس خط کا انہوں نے مجھے مفصل جواب دیا. جواب میں وہ کہتے ہیں کہ میں آپ کے اجتماعی استعفے قبول نہیں کر سکتا, کیونکہ مجھے ذاتی طور پر تسلی کرنی ہے کہ کسی ممبر نے دباؤ میں آ کر استعفیٰ تو نہیں دیا, اپنی خوشنودی سے دیا ہے کہ نہیں دیا. جب تک میں یہ تسلی نہیں کرتا, اور یہ عدالت کا فیصلہ ہے, اور یہ مجھ پر, یہ میری آئینی ذمہ داری ہے. آج وہ اپنی آئینی ذمہ داری سے انہوں نے فرار اختیار کیا. ہم نے فیصلہ کیا آنے کا, انہوں نے اجلاس مؤخر کر دیا. ہم نے
मेंबर्स को उनकी खिदमत में जमा करके हम जमा हुए सुबह। हमारी पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ KPK हाउस में। तमाम मेंबर जब पूरे हो गए तो इन्होंने फैसला कर दिया, रातों रात इन्होंने मीटिंग की, और जब हमारा इजलास जारी था तो इन्होंने 35 मज़ीद मेंबर्स डी नोटिफाई कर दिए। 11 मेंबर पहले डी नोटिफाई किए, 35 मेंबर चंद दिनों के बाद किए, और 35 मेंबर आज किए। जो हमारे बकिया रह गए थे हम उनको भी ले आए कि आपने जिस सवाबदीद के तहत इन 86 के लगभग मेंबर्स को डी नोटिफाई किया है, तो जो बकिया रह गए हैं ये मौजूद हैं। आप यके बाद दीगर उनको बुला लें, उनसे पूछ लें, अपनी तसल्ली तशफ़ी कर लें और उनके इस्तीफ़े कबूल करें। उन्होंने ऐसा करने से गुरेज किया। अब जो वो कहते थे और जो कर गुजरे हैं उसमें तज़ाद है। सोचने की बात है, ये तज़ाद क्यों है? ये तज़ाद घबराहट का आईनादार है। ये आवाम का सामना नहीं करना चाहते, ये अपनी मर्ज़ी मुसल्लत करना चाहते हैं, ये अरेंजमेंट के तहत निज़ाम को चलाना चाहते हैं, और आवाम के जो मसाइल हैं उस पर इनकी कोई तवज्जो नहीं। आज भी आप देखें मीडिया में खबर चल रही थी कि फ़लाँ केस से फ़लाँ शख्सियत को रियायत मिल गई। इनके जब तक केसेस मौजूद हैं ये असेंबली को तूल देंगे। ये जब तक अपने केसेस से छुटकारा नहीं पाएंगे ये असेंबली को खींचते चले जाएंगे। मईशत डूबती है, डूब जाए, इन्हें कोई सरोकार नहीं। इन्हें अपने ज़ाती मफादात मुल्क के मफादात से ज़्यादा अजीज़ हैं। ये पर्सनल एजेंडे को नेशनल एजेंडे पर फोकियत दे रहे हैं। स्पीकर साहब, आपने जितने हमारे मेंबर्स डी नोटिफाई किए हैं ये बाकी मेंबर्स मौजूद हैं, आपके चेंबर में आए, आप इनको भी डी नोटिफाई कर दें। आप उनका इस्तीफ़ा कबूल करें। जो 50 के करीब रह गए हैं उनको भी कबूल करें। जिस खौफ में आप मुब्तला थे, कभी आपको खौफ आया एतमाद के वोट का, हमें आपने उस आजमाइश में डाला पंजाब में। अल्हम्दुलिल्लाह हम तो आजमाइश पर पूरे उतर आए, हमारे मेंबर्स तो 186 पूरा हो गया। आप अपने मेंबर्स को आजमाइश में डालने से भी कतरा रहे हैं, क्यों? इसका मतलब है कि आपकी सफ़ों में दरार पड़ चुकी है। आपके सफ़ों के अंदर वो यकसुई और वो यकजहती दिखाई नहीं दे रही जिसका तासुर दिया जा रहा था। आपके अपने हलीफ जो हैं वो आपसे नाला दिखाई दे रहे हैं, और आप देख रहे हैं कि कराची में जो आपके हलीफ हैं उन्होंने पूरे प्रोसेस को बायकॉट किया। आप देख रहे हैं कि वहाँ किस किस्म का इलेक्शन कराया गया। आपने देखा कि इस्लामाबाद में किस तरह बल्दियाती इंतखाबात से फरार हासिल किया गया। तहरीक इंसाफ तसलसल से अपने मौक़िफ़ पर कायम है। यकनुकाती एजेंडा है नए इंतखाबात। हम चाहते हैं आवाम फैसला करे, और आवाम सबकी सुनेगी, सुनकर फैसला करेगी। आप अपना मौक़िफ़ आवाम के सामने रखें, हम अपना मौक़िफ़ आवाम के सामने रखेंगे। और अगर आप समझते हैं कि आप कराची जैसे इंतखाबात करवा के असेंबलियाँ बनवा लेंगे और आवाम खामोश रहेंगे, ऐसा नहीं होगा। आपके सामने है 1977 के वाक़यात, आपके सामने हैं। तारीख़ को मत भूलिए। 70 के इंतखाबात के नताइज आपके सामने हैं, 77 के इंतखाबात के नताइज आपके सामने हैं। अगर आपने ऐसा किया तो तारीख़ आपको कभी माफ़ नहीं करेगी, पाकिस्तानी आवाम और कौम आपको माफ़ नहीं करेगी। चुनांचे वाहिद रास्ता है, इस्तीफ़े कबूल कीजिए। हमने अपनी 2 हुकूमतें कुर्बान की हैं, हमने 2 असेंबलियाँ कुर्बान की हैं, इसलिए नहीं की कि आप अपने फ़ैसले मुसल्लत करें और आप अपनी मनमानी करें, आप जमहूरी रवायात को अपने पाँव तले रोंद दें, इसलिए नहीं की। आज ये हुकूमत एक मरतबा फिर बेनकाब हो गई है। इनके पास कोई एक्शन प्लान नहीं है, इनके पास कोई रोड मैप नहीं है। ये ना सियासी इस्तेकाम हासिल करने में कामयाब हुए हैं, ये ना मईशत को मुस्तहकम करने में कामयाब हुए हैं, और दहशत गर्दी फिर सर उठा रही है।
نہ اس سے نبرد آزما ہو رہے ہیں، کنفیوژن کا شکار ہے اور ہم قوم کو اس کنفیوژن سے نکالنا چاہتے ہیں۔ اسپیکر صاحب کہاں ہیں؟ آپ کہاں ہیں؟ ممبرز آپ کی تلاش میں ہیں، ممبرز آپ کی تلاش میں ہیں۔ آپ ہمیں بلاتے تھے، ہم آپ کو آج صدا دے رہے ہیں، آئیے استعفیٰ قبول کیجیے۔ شکریہ۔ سر یہ ہماری MNAs ہیں نا جو یہاں ایک بات آپ کے سامنے دیکھیں، یہ انہوں نے گیٹ ہی بند کر دیا ہے، یعنی یہ تو اسپیکر صاحب اپنے عہدے کی توہین کر رہے ہیں۔ میرے خیال میں جو MNAs آ رہے ہیں گیٹ ہی بند کر دیا کہ جو قابل مذمت ہے۔ جو ڈی نوٹیفائی نہیں ابھی کیے وہ بھی اپنی بات کرنا چاہ رہے ہیں۔ بسم اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم یہاں حاضر ہوئے ہیں اسپیکر صاحب کے پاس کہ ہمارے تمام جو ممبران ہیں ان کے استعفے منظور ہونے چاہیے، لیکن وہ بھاگ گئے ہیں، اور جس طرح آج بھاگے ہیں اسی طرح پاکستان کی عوام ان کو الیکشن میں بھی بھگائے گی۔ انشاءاللہ جرأت پیدا کرو نا، کہتے ہو ہم بڑے دلیر ہیں، ہم بڑے سیاسی ہیں، بھائی فیس کرو۔ ہم نے جنہوں نے پارٹی نے لوگوں نے استعفے دیے، ہم بارہا دفعہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ان کو منظور کرو منظور کرو منظور کرو، تو منظور کرو نا۔ آپ کہتے ہو ضمنی الیکشن، ہم تیار ہیں، کروائیں گے۔ ہر جگہ آپ کو شکست ہوگی انشاءاللہ، یہ آپ کا مقدر ہے اللہ کے فضل و کرم سے۔ اس سے آپ جتنا مرضی بھاگیں، آپ اس سے بھاگ نہیں سکتے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جو ارکان اسمبلی ہم سب نے استعفے دیے ہوئے تھے، اکٹھے استعفے دیے تھے، اور جن کے استعفے ابھی تک نہیں منظور ہوئے وہ سارے ارکان جو ہیں یہاں پر موجود ہیں۔ اسپیکر صاحب کے دفتر گئے تھے، کیونکہ اسپیکر صاحب کی یہ شرط تھی کہ ہر جو ممبر ہے وہ آ کے اپنے استعفے میرے سامنے کہے کہ استعفے قبول کرے۔ ہم سب آج آئے اور اسپیکر صاحب دفتر چھوڑ کے بھاگ گئے۔ ابھی ہم یہیں کھڑے ہیں، اگر اسپیکر صاحب آنا چاہیں تو وہ سب ممبران جن کے استعفے نہیں قبول کیے انہوں نے ابھی تک، ہم کل دوبارہ آئیں گے، پھر ہم منڈے کو بھی آئیں گے، ہم سنڈے کو بھی آئیں گے، ہم منڈے کو بھی آئیں گے، اور اپنے استعفے اسپیکر صاحب کو کہیں گے قبول کریں۔ اسپیکر صاحب کیوں بھاگ رہے ہیں؟ اسپیکر صاحب کو چاہیے کہ وہ بیٹھتے اپنے دفتر میں اور ہمارے استعفے قبول کرتے، جبکہ وہ ہمیں بار بار ایک ہی وجہ بتا رہے ہیں کہ جی ارکان خود آئیں۔ جب ارکان خود آتے ہیں تو اسپیکر صاحب بھاگ جاتے ہیں۔ یہ کیا انہوں نے کھیل کھیلا ہوا ہے؟ جرأت کریں اور ساروں کے استعفے قبول کریں جو باقی ممبرز ہیں۔ میں اپنا استعفیٰ پبلکلی کہہ رہی ہوں، اگر اسپیکر صاحب سن رہے ہیں تو یہ 14 کروڑ عوام بھی سن رہی ہے اور اسپیکر صاحب بھی سن رہے ہیں کہ میں اپنا استعفیٰ پبلکلی کہہ رہی ہوں کہ میں اپنا استعفیٰ دے رہی ہوں اور وہ قبول کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم بھی جو ان ارکان میں سے ہیں جن کے استعفے ابھی تک منظور نہیں ہوئے، اور آج ہم اسمبلی میں اس لیے ہی آئے ہیں اپنی پارٹی کے ساتھ کہ آج ہم اپنے استعفے پیش کر کے جو انہوں نے اپنی تصدیق کروانی ہے اسپیکر صاحب نے، آج ہم تصدیق کرنے کے لیے اپنے طور پر آئے ہیں۔ اسپیکر صاحب نے آج تک ہمیں کوئی خط نہیں لکھا کہ آپ آئیں اور اپنے جو استعفے ہیں ان کی تصدیق کریں۔ الحمدللہ ہم پارٹی کے ساتھ کھڑے ہیں، پارٹی نے آج پھر ہمیں بلایا، ہم اس کی تصدیق کے لیے یہاں پر موجود ہیں، اور جب پارٹی کہے گی ہم اسپیکر کے سامنے پیش ہونے کے لیے تیار ہیں۔ میرا حلقہ 161، میرا نام میاں محمد شفیق، میں آج اپنا استعفیٰ جو ہے اس کی تصدیق کے لیے یہاں پر موجود ہوں۔ بہت مہربانی، السلام علیکم۔